बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आपका होस्ट मोहम्मद सदीक अंजर हाजिर अपने डिजिटल चैनल प्रमोशन न्यूज़ में तमाम देखने वालों को खुश आमदीद। नाज़रीन, आज हम अपने विलाग में बात करेंगे इस्लामाबाद के हवाले से कि इस्लामाबाद को कंटेनर का शहर बना दिया गया है। तमाम रेड जोन को जाने वाले रास्ते कंटेनर लगाकर बंद कर दिए गए हैं और कंटेनर भी एक नहीं, तीन तीन कंटेनर एक दूसरे के ऊपर लगाए गए हैं और पूरी बड़ी बड़ी दीवारें बना दी गई हैं नाजरीन। और इसके साथ साथ ना आपको बताते चलें कि ऐसा क्यों किया जा रहा है। एक तरफ तो जो पीटीआई की तरफ से 8 सितंबर को जो ऐलान किया गया है कि वो इस्लामाबाद में ज़रूर जलसा करेंगे, और उसके साथ साथ ये ऐसे माहौल में सेनेट में नाजरीन एक ऐसा बिल पेश कर दिया गया हुकूमत की तरफ से कि जिस पर कहा गया है कि जो शख्स भी इस्लामाबाद में जलसा करने की कोशिश करेगा, जलसा करेंगे जो अशखास, तो उनको 3 साल की सजा दी जाएगी। अगर वो दोबारा करेंगे तो उन्हें 10 साल की सजा दी जाएगी। इस पर आज जो सेनेट में ये बिल पेश हुआ नाजरीन, तो सेनेट के चेयरमैन ने इसकी मुखालफत क्यों की और इसको फौरन बिल को क्यों इस पास नहीं किया गया और इसको मुतलका कमेटी को क्यों भेजा गया और मुतलका कमेटी को क्या कहा गया, इस हवाले से आज हम अपने विलाग में गुफ्तगू करेंगे। और साथ ही एक सरकार की तरफ से एक मेमोरेंडम जारी हुआ, ऑफिस मेमोरेंडम, उसमें जो पाबंदी लगाई गई है सरकारी मुलाजमीन पर कि वो फेसबुक, ट्विटर और उसके साथ साथ जो जितनी भी सोशल जो ऐप्स हैं वो इस्तेमाल नहीं कर सकेंगे। नाज़रीन, ऐसा क्यों किया जा रहा है, इस हवाले से भी हम आपको बताएंगे अपने विलाग में। लेकिन इस पर तफसीली गुफ्तगू करने से पहले, जैसा कि हम आपसे पहले भी गुजारिश करते हैं कि अगर आपने हमारा डिजिटल चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली इसको सब्सक्राइब कीजिएगा, और अगर हमारी वीडियो पसंद आए तो इसको शेयर और लाइक भी ज़रूर कीजिएगा। नाज़रीन, आपके सामने इस्लामाबाद के हालात हैं कि इस्लामाबाद में पीटीआई की तरफ से ऐलान कर दिया गया है कि 8 सितंबर को अपनी पूरी ताकत का मुजाहिरा करेंगे, और साथ इमरान खान की तरफ से भी ये कहा गया कि उन्हें फौजी ट्रायल की तरफ ले जाया जा रहा है। ऐसे हालात में इस्लामाबाद को महफूज करने के लिए या किस हवाले से कुछ बिल पेश किए गए यहाँ सेनेट में, और ये जो बिल पेश किया गया इस हवाले से बहुत कुछ इस्लामाबाद में गुफ्तगू की जा रही है कि बिल एक तो ऐसे सहाफ़ी ने पेश किया जो सीनियर सहाफ़ी हैं और बड़े उन्होंने एक अरसा सहाफ़त में गुजारा, लेकिन अब वो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के सेनेटर हैं, जनाब मोहतरम इरफान सिद्दीकी साहब। उन्होंने बाकायदा तौर पर सेनेट में ये बिल पेश किया कि इस बिल का नाम दिया गया पुरअमन इज्तिमा अमन आमा बिल, इसका नाम दिया गया है। और ये जब बिल पेश किया गया तो इस बिल में कहा गया है कि डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट से के इजाज़त के बगैर इस्लामाबाद में कोई जलसा नहीं किया जा सकेगा, और ये 7 रोज़ पहले डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट को इसके ये तहरीरी तौर पर इजाज़तनामे के लिए दरख्वास्त देना होगी, और अगर दरख्वास्त को कबूल नहीं किया जाता तो 15 रोज़ के अंदर अंदर जो जलसा करने वाले मुंतजमीन हैं वो उस हवाले से अपील दायर कर सकते हैं। और इस बिल में यह भी कहा गया है नाजरीन कि अगर जलसा किसी ने जानबूझकर करने की कोशिश की या इज्तिमा करने की कोशिश की, तो उस इज्तिमा को वहाँ के जो मुतलका स्टेशन के जो पुलिस स्टेशन के इंचार्ज होंगे यानी एसएचओ होंगे, उनके ज़रिए फोर्स बाई फोर्स उस इज्तिमा को, उस जलसे को ख़त्म किया जाएगा। और अगर बाई फोर्स ख़त्म करने के साथ साथ जो वहाँ पर जो लोग होंगे उनको 3 साल की सज़ा भी दी जाएगी। नाज़रीन, ये 3 साल की सज़ा उनके साथ साथ अगर दोबारा ऐसे ही किया गया तो ये सज़ा 10 साल पर मुहित हो जाएगी। नाज़रीन, ऐसा क्या इस्लामाबाद में हुआ, ऐसा क्या पाकिस्तान में हो रहा है कि इज्तिमा पर पाबंदी, जलसों पर पाबंदी। और ये तो नाज़रीन आपके सामने है, सियासी सूरत हाल आपके सामने है कि एक तरफ जो बलूचिस्तान से ताल्लुक़ रखने वाले सेनेटर्स थे उन्होंने भी इस्तीफ़ा है अपने नशीद से, और जो एमएनए थे, साथ साथ जो एक बड़ी हवा चल रही है नाज़रीन सियासी तौर पर कि हुकूमत के जो अरकान हैं वो भी ये पूछने पर मजबूर हो गए हैं, बिलखसूस सहाफ़ियों से वो पूछते हैं कि हो क्या रहा है, क्या होने जा रहा है। शायद ऐसा लगता है उन्हें भी मालूम नहीं है कि क्या होने जा रहा है। नाज़रीन, बहरहाल हम अपने इस कानून की तरफ रहेंगे कि इस कानून में जो इजाज़त दी गई है, जो सेनेट में आज पेश किया गया, वो संजानी इस्लामाबाद का एक दूर दराज इलाका है। कहा गया है कि वहाँ पर जलसा की इजाज़त दी जा सकती है अगर कोई इजाज़त मांगेगा तो। और ये भी कहा गया इस बिल में कि हुकूमत या मजिस्ट्रेट किसी भी वक्त किसी भी इलाके को वो रेड जोन करार दे सकती है, और वहाँ जहाँ कोई जलसे की इजाज़त पहले से दी गई उसे भी मनसूख
کر سکتی ہے۔ ناظرین، یہ جو اجتماع پر پابندی ہے اور یہ جو ہائی سیکورٹی رسک اسلام آباد کو بنا دیا گیا ہے، اس حوالے سے ناظرین ہم ایک طرف نعرے لگا رہے ہیں کہ پاکستان میں بیرونی سرمایہ کاری کو آنا چاہیے، امن و امان ہونا چاہیے، اور بیرونی سرمایہ کاری بغیر ہم آگے نہیں بڑھ سکتے، ٹیکس میں اضافہ ہونا چاہیے اور پاکستان کی معیشت کو بہتر انداز میں آگے چلنا چاہیے۔ لیکن ایسے فیصلوں سے کیا ہم ایک خوف پیدا کرنے کی کوشش نہیں کر رہے ہیں؟ کیا اس انداز سے دنیا میں کیا پیغام جا رہا ہے کہ پاکستان میں حکومت کس انداز سے آگے چل رہی ہے؟ ناظرین، اس کے ساتھ ساتھ اس بل پر آج جو سینٹ میں ہوا، وہ جو وزیر قانون تھے اعظم طاہر صاحب، انہوں نے اس کی حمایت کی اس بل کی، اور کہا کہ بالکل ایسا ہونا چاہیے اسلام آباد میں جس کا منہ اٹھتا ہے کہ وہ یہاں پر جلد سے جلوس کرنے کی کوشش کرتا ہے، ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ یہاں کی عوام پریشان ہے، جس پر جو پاکستان تحریک انصاف کے رہنما شبلی فراز صاحب، انہوں نے اس حوالے کہا کہ یہ بل بدنیتی پر مبنی ہے اور صرف پی ٹی آئی کو روکنے کے لیے ایک حکومت کی چال ہے، اور حکومت یہ بدنیتی پر ایسے فیصلے کر رہی ہے۔ انہوں نے بھرپور اس بل کی مخالفت کی، اور اس کے ساتھ ساتھ جو دیگر اپوزیشن جماعتیں تھیں انہوں نے بھی ناظرین اس پر مخالفت کی۔ اور اس کے ساتھ ساتھ جو علی ظفر صاحب ہیں، وہ بڑے معروف وکیل ہے، پی ٹی آئی کے رہنما ہے، انہوں نے بھی اس بل کی شدید مخالفت کی اور کہا کہ یہ ایسا نہیں ہونا چاہیے کہ کسی کو بھی اسلام آباد میں اجتماع پر پابندی لگائی جائے، اور بالخصوص پاکستان تحریک انصاف ملک کی ایک بڑی جماعت ہے، اس پر ایسی پابندیاں نہیں لگائی جا سکتی۔ اور جس پر عرفان صدیقی نے اس کو سپورٹ کیا، اور سینیٹر عرفان صدیقی نے کہا کہ یہ یہاں اسلام آباد کی عوام کا حق ہے کہ ان کو آرام سے زندگی گزارنے کا اور سکون کے ساتھ زندگی گزارنے کا حق ہونا چاہیے، اور یہاں پر ایسے نہیں ہونا چاہیے۔ جس پر جو چیئرمین سینٹ تھے سید یوسف رضا گیلانی صاحب، انہوں نے اس بل کو فوری منظور کرنے سے انکار کر دیا اور کہا کہ کہ اپوزیشن کی جو بات ہے اس میں وزن ہے، اس لیے اس کو متعلقہ کمیٹی کو بھیجا جائے۔ انہوں نے اس بل کو متعلقہ کمیٹی میں بھیج دیا، اور متعلقہ کمیٹی کو حکم دیا کہ 2 دن کے اندر اندر اس حوالے سے وہ اپنی سفارشات پیش کریں۔ ناظرین، یہ اگر بل منظور ہو جاتا ہے اور قانون بن جاتا ہے، تو قانون کے مطابق پاکستان تحریک انصاف کا جو 8 ستمبر کا اسلام آباد میں ہونے والا جلسہ ہے، وہ کسی صورت بھی نہیں کرنے دیا جائے گا۔ اور حکومت کی طرف سے تو پہلے سے اس پر پابندی ہے، لیکن پی ٹی آئی کی طرف سے کہا گیا کہ بائی فورس یہ کریں گے۔ ناظرین، حکومت اور حزب اختلاف کی طرف سے یہ لڑائی جاری ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ آج ایک نیا آفیسر میمورنڈم بھی جاری ہوا۔ اس میمورنڈم میں کہا گیا کہ سرکاری ملازمین پر پابندی عائد کی جا رہی ہے، اور سرکاری ملازمین اب یوٹیوب، فیس بک نہیں استعمال کر سکیں گے، ٹویٹر نہیں استعمال کر سکیں گے، اور یہ آفیسر میمورنڈم تمام وفاق کے زیر تمام سرکاری ملازمین کو بھیج دیا گیا ہے، تمام اداروں کو بھیج دیا گیا ہے۔ ناظرین، یہ پابندیاں کب تک رہیں گی؟ یہ پابندیاں کیوں لگائی جا رہی ہیں؟ یہ پابندیوں سے کیا مقاصد ہیں؟ حکومت کیا حاصل کرنے جا رہی ہے؟ ناظرین، یہ آپ کو معلوم ہے، اور ایسا یہ طاقت کا وقت، طاقت کا زور کب تک چلے گا؟ ناظرین، اس کا کوئی دیکھتے ہیں کہ کب تک ایسا ہوگا اور کب تک ایسا ہوتا رہے گا۔